जी स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। वीडियो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको स्टूडेंट्स पता है, हमारा जो यूट्यूब कवर डिज़ाइन, ये जो मेन कवर ऊपर वाला होता है, ये वाला कोर्स मैंने शुरू किया हुआ है, जिसकी 4 क्लासें हो चुकी हैं और ये 5वीं क्लास है, ठीक है। पिछली क्लास में मैंने ये सिखाया है आप लोगों को कि आपने जो डिज़ाइन है उसमें जो प्रॉब्लम्स आती हैं, जो एरर आते हैं, जो साइज़ का इशू है, वो सारा मैंने सिखाया है कि कैसे आपने डिज़ाइन करना है। अब हमने देखना है, अब हमने यानी कि ये जो सर्विस थी यूट्यूब कवर डिज़ाइन की, इसको सारा पहले समझा, फिर इसका जो है वो जो इश्यूज़ थे, प्रॉब्लम थे, वो समझी, फिर सेम डिज़ाइन किया पूरे का पूरा। फिर हमने सारा डिज़ाइन किया पूरा और उसको चेक किया कि हाँ भाई ऐसे डिज़ाइन करते हैं। जब हमने डिज़ाइन भी कर लिया, हमें डिज़ाइन करना आ गया और हमने अपलोड भी कर दिया। हमने खुद लगा के भी चेक कर लिया कि बिल्कुल ये ज़बरदस्त साइज़ है, बिल्कुल साइज़ परफेक्ट है, कोई एरर नहीं आता। ओके, डन है। अब हमने ये सेल कैसे करना है, इसको सेल हमने कहाँ करना है, कैसे करना है, मैंने आपको बताया है। यहाँ एक हम फाइवर के अकाउंट पे चले जाते हैं। यहाँ हम लोग अपने अकाउंट पे आ चुके हैं। अब यहाँ से आप जो बायर सेक्शन है इसको ओपन कर लेते हैं, ठीक है जी। बायर सेक्शन में ग्राफिक डिज़ाइन के अंदर, ठीक है जी, यहाँ हम चले जाते हैं ग्राफिक डिज़ाइन के अंदर। यहाँ सोशल मीडिया है, जो डिजिटल मार्केटिंग में सोशल मीडिया है, और यहाँ पे है कवर डिज़ाइन। कवर डिज़ाइन यहाँ पे मौजूद है। इसको राइट क्लिक करके नए टैब पे ओपन कर लेते हैं, और जो यूट्यूब कवर है यहाँ पे, इसको भी ओपन कर लेते हैं, इसको भी ओपन कर लेते हैं, और भी एक दो जो ओपन है यूट्यूब कवर, इसको ओपन कर लेते हैं, और इससे पता चल जाएगा ये कौन सी कैटेगरी में इन्होंने गिग बनाई हुई है, ठीक है। ये पहले जानना बहुत ज़रूरी है गिग बनाने से पहले, ठीक है। जो हमने सेल शुरू करनी है, जो हम डिज़ाइन हमें बनाना आ गया है, अब वो बेचना कैसे है, फाइवर पे गिग बनानी है, उससे पहले हमने 2-3 बंदों को चेक कर लेना है भाई उसने सोशल मीडिया में हेडर एंड कवर डिज़ाइन में ये गिग बनाई हुई है, ठीक है। इसको बंद करते हैं, साथ वाले को ओपन कर लेते हैं। यहाँ भी देखिए सोशल मीडिया में हेडर एंड कवर बिल्कुल परफेक्ट एक ऑर्डर आ चुका है, मौजूद है। इसके बाद ये सोशल मीडिया सोशल पोस्ट एंड बैनर में इस बंदे ने गिग बनाई हुई है, ठीक है। और ऐसे करके और भी जो ये लोग हैं इसको ओपन करके चेक कर लेते हैं, और किसी को देख लेते हैं। यहाँ पे जिसको भी आप देखना चाहते हैं, ये वाला जो बंदा है इसको ओपन करते हैं, इस बंदे को भी ओपन करते हैं। तो देखें इसने भी सोशल मीडिया डिज़ाइन में हेडर एंड कवर में गिग बनाई है। 2 ऑर्डर इसके पास मौजूद है। इस बंदे के पास 3 ऑर्डर है, वही हेडर एंड कवर। मेन गिग हमें जो कैटेगरी मिल चुकी है हेडर एंड कवर की, ठीक है, वो जो कैटेगरी है वो हमें मिल चुकी है हेडर एंड कवर। सबसे पहले गिग बनानी है ग्राफिक डिज़ाइन में, फिर सोशल मीडिया, फिर हेडर एंड कवर, ये बात याद रखिएगा। तो अब हम वापस आते हैं मेन टॉपिक की तरफ। गिग कैसे बनानी है, जब आप अकाउंट बना लोगे, यहाँ पे कोई भी गिग नहीं बनी होगी ऑटोमेटिकली। अगर आप पहली गिग बना रहे हैं तो फिर ये क्रिएट न्यू गिग का ऑप्शन आएगा आपके पास, क्रिएट न्यू गिग आएगा ऑप्शन आपके पास, ठीक है। या फिर आप यहाँ पे कोई गिग नहीं बनी होगी, यहाँ एक ऑप्शन आएगा, जैसे ये वाला क्रिएट का, यहाँ ऑप्शन आ जाएगा आपके पास। तो मेरे पास कुछ गिग्स बनी हुई हैं, तो मैं नई गिग बना रहा हूँ, क्रिएट अ न्यू गिग। यहाँ पे आ चुका है मेरे पास न्यू गिग जो मैंने बनानी है, ठीक है। सबसे पहले मुझे ये गिग का जो टाइटल है, जैसे कि इस बंदे ने भी टाइटल यहाँ दिया हुआ है, आई विल क्रिएट एपिक यूट्यूब बैनर एंड लोगो डिज़ाइन। फिर यहाँ पे है आई कैचिंग यूट्यूब बैनर एंड लोगो, यूट्यूब बैनर एंड लोगो। बैनर मतलब यूट्यूब के ऊपर जो कवर है उसको ये लोग बैनर का नाम दे रहे हैं, ठीक है जी, यूट्यूब बैनर। तो ज़रा हम यूट्यूब बैनर का जो लफ्ज़ है वो सर्च करते हैं। इस वक्त कितने लोग हैं जो ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं फाइवर के ऊपर। यहाँ 4286 लोग ऐसे हैं जो ये इस्तेमाल कर रहे हैं, ये टाइटल जो है इस्तेमाल कर, यूट्यूब बैनर, यूट्यूब बैनर, यूट्यूब। यहाँ राइट क्लिक करके मैं ओपन कर रहा हूँ। ये वाला जो डिज़ाइन बना हुआ है, थंबनेल बना हुआ है, ये अच्छा थंबनेल बना हुआ है, बेहतरीन रेड कलर का इस्तेमाल किया गया है। तो यहाँ पे भी इसने भी आई विल डिज़ाइन यूट्यूब बैनर एड चैनल आर्ट। एग्जैक्टली चैनल आर्ट
जो होता है चैनल के जो आर्ट होता है चैनल का, चैनल के रिलेटेड जो आर्ट हमने दिखाना है, चैनल का जो डिज़ाइन दिखाना है, वो इस पे जो गिग है ये 1411 लोग हैं चैनल आर्ट के ऊपर। तो मतलब ये दोनों लफ्ज़ बहुत ज़बरदस्त हैं। यहाँ से ये यूट्यूब चैनल आर्ट, ये वाला सारे ऑलमोस्टली चैनल आर्ट के ऊपर ही इस्तेमाल कर रहे हैं। ये भी लफ्ज़ अच्छा है। अब हम सर्च कर लेते हैं, ज़रा गूगल से भी पूछ लेते हैं कि इस पे इन दो लफ्ज़ों के ऊपर को ट्रैफिक कितनी है, यूएसए में ट्रैफिक कितनी है। ठीक है, तो हम लोग एक गूगल पे जाते हैं, एक हमारे पास वेबसाइट है कीवर्ड कीवर्ड टूल है, कीवर्ड टूल है, इसको ओपन कर लेते। ठीक है, यहाँ पे हम लोग सर्च कर लेंगे इसकी जो वर्थ है। एक और भी है, हम कीवर्ड जो है आप सर्च करेंगे ना, कीवर्ड क्या कहते हैं उसको, कीवर्ड चेकर कह लें, ये वाली जो वेबसाइट है वर्ड स्ट्रीम किया फ्री कीवर्ड टूल, ये फ्री वाले हैं, बाकी वाला लेगा, पैसे लेगा आपसे। ठीक है, वर्ड स्ट्रीम, ये पहले मैंने वेबसाइट को बड़ी डिटेल से डिस्कस भी किया हुआ है। तो अब मैं ज़रा सर्च कर लेता हूँ कि भाई ये जो कीवर्ड आप वो बता रहा है यूट्यूब, जो बैनर है, ये लफ्ज़ में कितनी जान है, कितनी पोटेंशियल है, क्या सूरत हाल है। यूट्यूब कवर मैंने सर्च किया है, बैनर सर्च किया है, फाइंड बाई कीवर्ड सर्च करवाओ। वो क्या करेगा, कीवर्ड थोड़ी देर में यहाँ से मुझे सर्च करके देगा। नेट हमारा चल रहा है, बिल्कुल वो सर्च कर रहा है। नेट आप कोशिश करें को थोड़ा सा अच्छा वाला लगवाएं, कभी कभी मेरा नेटवर्क काफ़ी ख़राब होता है यूट्यूब। तो यहाँ से यूनाइटेड स्टेट में ही सबसे ज़्यादा हमारी सेल होती है। ठीक है जी, ऑल इंडस्ट्री जो है इधर यूनाइटेड स्टेट के अंदर ही आपने चूज़ करना है, क्या क्योंकि फाइवर पे भी जितना क्लाइंट आता है यूनाइटेड स्टेट से ही आता है। ठीक है जी, कंटिन्यू आप सर्च करेंगे, वो थोड़ी देर के बाद जो है कीवर्ड टूल है हमारा वर्ड स्ट्रीम, वो खुद ही फ्री में ढूंढ के हमें दे देगा भाई इस पे अभी कंपटीशन कैसा है। ठीक है, ये इस पे और क्या क्या है। ठीक है जी, यानी कि ये हाई कंपटीशन नहीं है, लो है, इजी है, इस पे अभी आप लोग इजीली पैसे कमा सकते हो। ये देखें, यूट्यूब बैनर एक लफ्ज़ है जो 40,000 दफ़ा सर्च होता है मंथली यूनाइटेड स्टेट में। ठीक है जी, तो ये हाई रेंज जो है ना, ये लफ्ज़ सेल हो रहा है इस वक्त। ठीक है, वो $6 के ऊपर, बहुत ज़बरदस्त रेंज है इसकी। और जो लो रेंज है वो ये वाली रेंज आ रही है। तो मतलब ये बहुत ज़्यादा लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। फिर इस्तेमाल हो रहा है यूट्यूब बैनर टेम्पलेट, लफ्ज़ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, इसकी भी लेवल वही है वाला। फिर ये सर्च हो रहा है यूट्यूब बैनर साइज हो रहा है, फिर यूट्यूब बैनर मेकर हो रहा है, मतलब वो लोग सर्च कर रहे हैं कि ये डिज़ाइन कैसे करना है, ये लोग सर्च ज़्यादा कर रहे हैं कैसे सर्च करना है। फिर हो रहा है यूट्यूब बैनर बैकग्राउंड सर्च कर रहे हैं लोग। ठीक है, फिर सर्च कर रहे हैं यूट्यूब बैनर सर्च कर रहे हैं, फिर सर्च कर रहे हैं यूट्यूब चैनल आर्ट। ये दोनों लफ्ज़ बहुत ज़बरदस्त है। ये 40,000 पे है, ये 4,000 पे लफ्ज़ है, यानी कि एक हाई कंपटीशन में भी मिला है, एक लो में भी मिल गया है। फिर यूट्यूब चैनल बैनर भी एक लफ्ज़ है, ये बहुत ज़बरदस्त लफ्ज़ है। तीनों यूट्यूब चैनल बैनर और यूट्यूब बैनर और यूट्यूब चैनल आर्ट, ये तीनों लफ्ज़ बहुत ज़्यादा है अच्छे हैं, इसको इस्तेमाल करते हैं। कैसे करते हैं, आई विल डिज़ाइन, आई विल क्रिएट, ये लफ्ज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आई विल डिज़ाइन या आई विल क्रिएट, जो भी आपको पसंद आता है आप उसको आई विल क्रिएट कर लें। और लफ्ज़ आई विल क्रिएट के आगे क्या है, आई विल क्रिएट के आगे आ जाता है हमारे पास जी, यहाँ पे क्या लफ्ज़ आता है जी, आई विल डिज़ाइन प्रो यूट्यूब बैनर। प्रो की जगह पे आप सिर्फ यूट्यूब बैनर लिख लेते हैं। तो मैंने कॉपी कर लिया जी, यूट्यूब आई विल क्रिएट यूट्यूब बैनर, कॉमा डालने के बाद मैं लगाऊंगा यूट्यूब चैनल आर्ट। ठीक है जी, क्या लगाऊंगा जी, यूट्यूब चैनल आर्ट लगा लेंगे, देखना पड़ेगा हमें। ठीक है जी, यहाँ से ये वर्ड इस्तेमाल करते हैं यूट्यूब चैनल आर्ट। फिर मैं एक लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेता हूँ और आगे जी, कौन सा लफ्ज़ है जी, यूट्यूब चैनल बैनर कर लेते हैं। ठीक है, सिर्फ यूट्यूब बैनर कर सकते हैं, यूट्यूब कवर डिज़ाइन कर लेते हैं जी। वो लफ्ज़ जो है ना यूट्यूब कवर डिज़ाइन, उसको सर्च करते हैं यूट्यूब कवर डिज़ाइन। कवर डिज़ाइन को मैंने सर्च किया है तो उसकी वैल्यू देख लेते हैं, ये 34,000 लोगों ने इस्तेमाल किया है।
تو یوٹیوب، یہ جو یوٹیوب کور ڈیزائن، اس پہ بھی سرچ کر لیتے ہیں کہ بھائی تم ہمیں بتاؤ یونائٹڈ اسٹیٹ میں یہ کتنا سرچ ہوتا ہے، اس میں کوئی لیول ہے، اس کی کوئی ویلیو ہے یا نہیں ہے. پھر ہمیں پتہ چل جائے گا بھائی کی ورڈ ہم نے کیسے لگانا ہے. وہ کہتے ہیں آن لائن بینر میکر بہت ہی زبردست کمپٹیشن پہ جا رہا ہے. آن لائن یوٹیوب بینر، یوٹیوب کور فوٹو، ہاں یوٹیوب کور فوٹو بہت سرچ کر رہے ہیں لوگ. ٹھیک ہے، منتھلی 90 سرچ ہو رہی ہے، اتنی سرچ ہو رہی ہے. تو ہم نے جو سرچ کیا تھا بہترین یوٹیوب کور ڈیزائن، یوٹیوب بینر سرچ زیادہ ہوتا ہے، بینر زیادہ ہوتا ہے، یوٹیوب کور ڈیزائن بھی سرچ ہوتا ہے. یاد رکھیے بینر بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. پھر وہ اس نے بینر ہی دیا ہے ہمیں، لیکن ہم یوٹیوب کور ڈیزائن کو بھی ایڈ کر لیں. اوکے، یہاں پہ کرنے کے بعد یہاں سے چوز کرنا ہے سوشل میڈیا کی کیٹیگری. یہاں سے ہمارے پاس کیٹیگری آئے گی سوشل میڈیا کی. آپ ڈھونڈ لیں، یہاں سے نیچے مل جائے گی آپ کو کیٹیگری. کس میں ڈھونڈنی ہے کیٹیگری؟ یہ دیکھیں سلیکٹ کیٹیگری نیچے بتا رہا ہے. آپ بھائی سوشل میڈیا کی کیٹیگری یا گرافک ڈیزائن کے اندر یہ سوشل میڈیا کی کیٹیگری ہم نے چوز کر لی ہے. سوشل میڈیا کی کیٹیگری چوز کرنے کے بعد یہاں پہ سروس وہ پوچھے گا کیا کرنا ہے ہیڈر اینڈ کور کے اندر، یا پھر سوشل پوسٹ بینر کے اندر بھی کر سکتے ہو. ہیڈر اینڈ کور کے اندر ہم یوز کریں گے. پھر وہ پوچھتا ہے کس کام کے لیے کرنا ہے، تو پھر ہم اس کو یوٹیوب کے لیے بتائیں گے. اور اگر ہم یہاں سوشل بینر کر لیتے ہیں تو وہ پھر ہمیں بتا دے گا کہ بھائی سوشل ہم تو کر لیں گے یوٹیوب کے لیے کور. تو آپ فیس بک کے لیے بھی کر لو، انسٹاگرام کے لیے بھی کر لو، جہاں پہ ٹویٹر کے لیے بھی. تب اس کے لیے یا کسی بھی وہ کیٹیگری میں اگر کوئی سرچ کر رہا ہے ہماری گیگ آ جانی چاہیے. ٹائپ کون سا ہم دیں گے؟ سوشل میڈیا ہوگا اور ایڈورٹائزمنٹ خاص طور پہ ہوگی. ٹھیک ہے، یہ دونوں. پھر ہمیں وہ لینگویج پوچھے گا، بھائی لینگویج آپ نے کون کون سی لینی ہے. تو اس میں جو ہے ہمارے پاس یہ والا ہیڈر اینڈ کور، اس کی کیٹیگری میں آپ سیدھا سیدھا آ جاؤ. یہ جتنی کیٹیگریز ہیں ان میں سے سب میں سلیکٹ کرو کوئی. اگر ہمیں یوٹیوب بھی بینر مانگتا ہے تو ہم اس کو بنا کے دے دیں گے. اب آگے ٹیگز، ہم نے جو ٹیگ یوز کرنے ہیں. ایک ٹیگ ہے میرے پاس، ایک ویب سائٹ ہے، اس کو بھی آپ ہیلپ لے لیا کرو، ریپڈ ٹیگ. یہ بتا دیتا ہے کہ کون سے ٹیگ امپورٹنٹ ہے، کون سے ٹیگ زیادہ چل رہے ہیں، کیا ٹیگ امپورٹنٹ ہے، کون سے ٹیگ خاص ہے. ورنہ آپ کسی بھی چینل کے ساتھ، کسی بھی، یہ جو چینل ہم نے لاسٹ ٹائم اوپن کیا تھا اس کے اینڈ پہ دیکھ لیتے ہیں کون کون سے ٹیگ زیادہ استعمال ہو رہے ہیں. سب سے پہلے بینر ڈیزائن، اس نے لوگو بھی استعمال کیا ہوا ہے. اور اس بندے نے کون سا استعمال کیا ہوا ہے ٹیگ؟ یہ نیچے اینڈ پہ ٹیگ آ جاتے ہیں، یوٹیوب، فیس بک، یوٹیوب بینر. اس نے 3 ٹیگ صرف استعمال کیے. اس والے بندے نے دیکھتے ہیں کون سے ٹیگ استعمال کیے ہوئے ہیں. یہ اس کا ڈیزائن بہت پیارا بنا ہوا ہے تو ہم لوگ اس کو نیچے اینڈ پہ کر دیتے ہیں. بینر ڈیزائن، ٹھیک ہے، یہ بینر ڈیزائن والا یہ ٹیگ بہت اچھا ہے. یوٹیوب بینر اچھا ٹیگ ہے، بالکل پرفیکٹ ٹیگ ہے. انٹر کرتے ہیں، اس کو استعمال کرتے ہیں. یہ ٹیگ ٹھیک ہے، باقیوں کو بند کر دیتے ہیں، ہمیں چیزیں ساری مل چکی ہیں. پھر چینل آرٹ کا بھی لفظ بالکل استعمال کیا ہے ہم نے. ٹائٹل کے اندر بھی یہاں بھی ہمارا استعمال ہو چکا ہے. یوٹیوب جو کور ہے یہ بھی ہم نے لفظ استعمال کیا، اس نے بھی وہ بھی یہی یہاں پہ ٹائٹل میں استعمال کیا. پھر ہم نے جی یہاں پہ جی کسٹم بینر بھی آپ کوئی سرچ کرے گا تو بھی ہم اس کو بنا دیں گے. تو 4 ہو گیا. تو 5واں آپشن ہے بینر ڈیزائن، لیکن میں نے الٹے کر کے لکھ لے ہیں تاکہ کوئی کمپلین نہ آئے. یہ کرنے کے بعد یہاں پہ نیگیٹو کی ورڈ پلس، نیگیٹو کی ورڈ پلس، نیگیٹو کی ورڈ پلس ٹو سیلر پلس a member to prevent to the gigs to the matching to relevant search terms. Tell me more. اس کے بارے میں مجھے تھوڑا سا اور بتا دو. وہ کہتا ہے اگر اس کو آن کرتے ہو وہ ریلیونٹ کی ورڈ آپ کو خود ہی دے دے گا جوائن. پھر اس کو پیسے دینے پڑیں گے مہینے کے $19 کہ بھائی میں تمہیں بتاتا ہوں کون سا کی ورڈ استعمال کرو. تو بھائی اس نے بھی ہمیں وہی کی ورڈ بتانے ہیں جو ابھی ہم نے استعمال کر کے چیک کر کے دیکھ لیے ہیں. وہ کہتا ہے 10% آف بھی دے دوں گا. یہ ساری سہولیات میں تمہیں دیتا ہوں، لیکن ابھی اس پہ ہمیں ویڈیو بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اس پہ آگے میں ایک ویڈیو بنا دوں گا کیونکہ یہ بھی انہوں نے نیا فیچر ڈالا ہے. تو یہاں پہ یہ والا فیچر ہم چھوڑ رہے ہیں، اس کے اوپر ایک ویڈیو پوری بناتا ہوں. اب یہاں سے نیکسٹ کریں گے، ہم کرتے ہیں کنٹینیو. وہ کہتا ہے کہ بھئی یوز دا ایکسکلوسیو دا ٹرم آف دا یوٹیوب لفظ تم نے زیادہ استعمال کیا. تو یہاں سے میں اسپیس ایک زیادہ ہے، اس اسپیس کو بھی میں نے کم کر دیا ہے.
اب دیکھتے ہیں جی، اب اس کو یہ کاپی کرتا ہے، نیکسٹ کرتا ہے کہ نہیں. وہ کہتا ہے نہیں بھائی یوٹیوب لفظ تم نے زیادہ استعمال کیا ہے، تو ہم نے یہ اینڈ والا جو ہے نا کور ڈیزائن یہ ختم کر دیتے ہیں یوٹیوب. یعنی کہ وہ کہتا ہے یوٹیوب کا لفظ آپ نے زیادہ استعمال کیا. تو اب میں نے، اب وہ بالکل ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہا. اس کا ریزن کیا ہے؟ اب میں کیا کرتا ہوں، اب میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں، یہاں سے کر لیتا ہوں کٹ کر لیتا ہوں. تو ایک اسٹیکی نوٹ آتا ہے، اس کے اوپر میں اس کو رکھ لیتا ہوں جی. اسٹیکی نوٹ جو نا ہمارا، یا آپ ویسے ہی ایم ایس ورڈ کے اندر آپ اوپن کر لیں. میرا براؤزر کیوں نہیں اوپن ہو رہا؟ تو یہیں سے میں اس کو اوپن کر لیتا ہوں. نیٹ تو نہیں چلا گیا؟ ٹھیک ہے. تو اس کو بعد میں ہم یہیں سے اوپن کر لیتے ہیں. ہم یہاں سے اس کو ڈیزائن کو ختم کرتے ہیں، اور یہ والا یوٹیوب کور کا اس سے کریٹ دوبارہ اس کو یہاں سے ہم کرتے ہیں کاپی. آئی ول ڈیزائن کر لیتے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں. اب وہ کہہ رہا ہے یوٹیوب کا لفظ پھر تم، یعنی کہ اس نے کچھ چینجنگ کر دیا ہے، ایکسکلوزیو کر دیا ہے کہ بھائی آپ زیادہ لفظ استعمال نہیں کر سکتے. تو شاید اس نے کیا کیا ہے، کچھ چینجنگ کیا ہے. تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، یوٹیوب کور بینر، یوٹیوب کو چھوڑ دیتے ہیں. پھر یہاں سے بھی یوٹیوب کو چھوڑ رہے ہیں. ایک دفعہ اور اگر میں ڈیلیٹ کرتا ہوں، دیکھیں اگر یہ پھر بھی مسئلہ کر رہا ہے تو پھر سمجھ لیں کہ اس کا ہمیں چینج کرنا پڑے گا. تو یہ میں کر رہا ہوں جی، ابھی وہ ایکسیپٹ کر رہا ہے. یعنی سے آپ ایک دفعہ ایک ہی ورڈ استعمال کر سکتے ہو، ریپیٹلی نہیں کر سکتے. پہلے ہم لوگ کر لیا کرتے تھے، لیکن ابھی کوئی ایشو دے رہا ہے جس وجہ سے میں نے بھی اس کو اوکے کر دیا. ٹھیک ہے، نہیں ایکسیپٹ کر رہا، جانے دے، نو پرابلم. لیکن ورڈنگ ہماری تینوں چاروں لفظ ہمارے جو کی ورڈ تھے وہ ہم نے لگا دیے ہیں. پہلا پورشن ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے. یہ جو اوور ویو ہے یہ کمپلیٹ ہو. اب دیکھنی ہے یہ پرائز کا جو سیکشن ہے اس میں کیا سین ہے وہ سارا. تو واپس آتے ہیں چینل کے اوپر. چینل کے اوپر واپس آ جاتے ہیں، اور چینل جو ہے نا آپ سبسکرائب لازمی کریں. ٹھیک ہے، بیل آئیکن کو بھی ہٹ کریں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ٹھیک ہے، تو اجازت دیں. اللہ حافظ.